बुलेटिन का आगाज मौसम के अहवाल के साथ। आलूदगी के एतबार से बाहों का शहर पहले नंबर पर। स्मोक की ओर से चराह 450 तक जा पहुंची। सैयद मरातब अली रोड स्मोक से सबसे ज्यादा मुतासिर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 665 रिकॉर्ड हुआ। DHA का एयर क्वालिटी इंडेक्स 527 तक जा पहुंचा। महकमे माहौलियात की आने वाले दिनों में आलूदगी में मजीद इजाफे की पेशगोई की गई है और इसी पर मजीद तफसीलात बताएंगे शाहजेब शहजाद। जी बिल्कुल, अगर लाहौर के स्मोक के हवाले से बात कर ली जाए तो दिन ब दिन स्मोक शिद्दत अख्तियार करती जा रही है। भारत से आने वाली आलूदा हवाएं जो है वो लाहौर को बुरे तरीके से अपनी लपेट में ले रही हैं। अभी भी लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 450 के करीब रिकॉर्ड किया गया है, जबकि आपको बताता चलो कि लाहौर का आलूदा तरीन इलाका जो है वो लिबर्टी है, जहाँ पे 724 AQI रिकॉर्ड किया गया है। सैयद मरातब अली रोड पे 665, जबकि शिमला पहाड़ी में 540 के करीब रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह गाजी रोड पर भी जो है वो AQI 480 के करीब रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह बात कर ली जाए तो जौहर टाउन की, तो वहाँ पे भी 338 रिकॉर्ड किया गया है। शाहराह कायद आज़म पर 326 AQI रिकॉर्ड किया गया है। हुकूमत की जानिब से जो ग्रीन लॉकडाउन लगाया गया, वहाँ पे भी मुकम्मल तौर पर SOPs की जो है वो इम्प्लीमेंटेशन होता हुआ दिखाई नहीं देता, जबकि शहरियों को हदायत जारी की जा रही हैं कि वो मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें और जो है वह एहतियाती तदाबीर अपनाते रहे, क्योंकि हस्पतालों में ऐसे मरीज़ रिपोर्ट हो रहे हैं जिनकी आंखों में जलन और सांस लेने में शदीद दुश्वारी पेश आ रही है। जहाँ पे हुकूमत आला सतह पर जो है वो इक़दाम कर रही है, लेकिन वहाँ पे शहरियों की भी एहतियाती तदाबीर अपनाने की जिम्मेदारी बनती है। जी शुक्रिया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा कल बैरून मुल्क दौरे पर रवाना होंगे। सैयद मूसा रजा 10 से 14 नवंबर तक बैरून मुल्क दौरे पर होंगे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सुहेब भट्ट को DC लाहौर का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। महकमे SNGAD ने इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ हमजा खुर्शीद से। हमजा बताइए। हाँ जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा के बैरून मुल्क रवानगी के दौरे की रुख्सत कबूल कर ली गई है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा 10 से 14 नवंबर तक बैरून मुल्क के दौरे पर होंगे, जबकि एडिशनल डिप्टी कमिश्नर सुहेब भट्ट को DC लाहौर का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। सैयद मूसा रजा के बैरून मुल्क छुट्टियों के दौरान ADCR सुहेब भट्ट बतौर डिप्टी कमिश्नर के फराइज सर अंजाम देंगे। महकमा SNGAD ने डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा की रवानगी का जो नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया है और ये नोटिफिकेशन जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान उनकी मंजूरी के बाद लेफ्टिनेंट रिटायर्ड अशर जमील ने किया है, जो कि सेक्शन ऑफिसर सर्विसेज 1 है और इसी का मुतलका जो डिपार्टमेंट सर्विसेज 1 है SNGAD डिपार्टमेंट ने ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जबकि DC लाहौर 10 से लेकर 14 नवंबर तक बैरून मुल्क दौरे पर होंगे। इसी सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा का बैरून मुल्क दौरे की जो रुख्सत है वो मंजूर कर ली गई है। जी, रुख्सत मंजूर कर ली गई है, बहुत शुक्रिया। जौहर टाउन में घर से 3 करोड़ से ज़ायद की चोरी की वारदात का मामला। पुलिस ने मुतासरा शहरी की दरख्वास्त पर वारदात का मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुतासरा शहरी फैमिली के हमरा शादी की तकरीब पर गया तो डाकुओं ने घर का सफाया कर दिया। पुलिस का कहना है कि जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे करके मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात का अमल जारी है और इसी पर बात कर लेते हैं शाहजेब शहजाद से। शाहजेब बताइए, पुलिस की कार्रवाई कहाँ तक पहुँच चुकी है? जी बिल्कुल, शहर में चोरी की वारदातों में खतरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। जौहर टाउन के इलाके में ये मामला पेश आया था कि मालिक मकान शादी की तकरीब में शिरकत के लिए गया था, पीछे से चोरों ने घर का सफाया कर दिया और 3 करोड़ से जायद की चोरी की वारदात की गई। 4 नवंबर को ये वाकया पेश आया था और ये जो मुतासरा शहरी है इसका नाम मोहम्मद नसीम सादिक बताया जाता है, जिसके घर ये वारदात हुई थी। इस वाकये का मुकदमा दर्ज किया गया था। पुलिस ने मुतासरा शहरी की दरख्वास्त पर 3 करोड़ 14 लाख और 40 हजार से जायद का मुकदमा दर्ज किया और वाजिया तौर पे FIR में दर्ज है कि उस दौरान जो मालिक है मकान वो घर पे मौजूद न था। घरेलू मुलाजमा सिदरा नदीम कोट राधा किशन जिला कसूर की रिहायशी FIR मतन के मुताबिक और घरेलू मुलाजमा ने अपने वालिद नदीम के हमरा जो है वो वारदात की और उसके बाद फरार हो गई है। पुलिस की जानिब से अभी तक के मुलजमान की गिरफ्तारी नहीं की गई, अलबत्ता पुलिस ने जाए वक़ुआ से तमाम तर शवाहिद इकट्ठे कर लिए थे। जी, शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए थे। शाहजेब इस हवाले से अपडेट कर रहे थे आप, बहुत शुक्रिया।
اور ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں بچہ تبدیلی کا یہ معاملہ ہے۔ شہری نے ہیلتھ کیئر کمیشن کو درخواست دے دی۔ کریم پارک لاہور کے رہائشی نے لیڈی ولنگٹن ہسپتال پر بیٹا تبدیل کرنے کا الزام عائد کر دیا۔ لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں میرا بیٹا تبدیل کر کے مجھے لڑکی تھما دی ہے۔ شہری محمد فاروق کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے۔ اور یہ معاملہ کیا ہے جان لیتے ہیں سجاد حسین سے۔ بتائیے سجاد۔ جی بالکل جی، لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل لاہور میں شہری نے بچہ تبدیلی پر پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کو درخواست دے دی ہے۔ مالی پورہ کریم پارک لاہور کے رہائشی محمد فاروق نے لیڈی ولنگٹن ہسپتال پر بیٹا تبدیل کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ ویڈیو بیان اور دی گئی درخواست میں محمد فاروق کا کہنا ہے کہ 2 نومبر کو میری بیوی کے ہاں لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی، مگر ہسپتال عملہ نے میرا بیٹا تبدیل کر کے لڑکی تھما دی۔ پیدائش کے وقت ایک خاتون تھیٹر سے بچہ لے کر باہر کو گئی، مگر اس سے کسی نے نہیں پوچھ گچھ کی۔ میری بیگم فرا کی ڈسچارج سلپ پر بیٹا لکھا گیا ہے جو کہ درج ہے، مگر گھر جا کر ہوش اڑ گئے جب معلوم ہوا کہ یہ تو بیٹی ہے۔ ہسپتال کے سٹاف نے بیٹا کہہ کر بخشش لی اور مٹھائی بھی کھائی۔ واپس ایم ایس کے پاس گئے تو ڈسچارج سلپ پر زبردستی لڑکا کاٹ کر لڑکی لکھ دیا گیا۔ ایم ایس کا کہنا ہے کہ ڈسچارج سلپ پر غلطی سے لڑکا لکھا گیا تھا، اس کو درست کر دیا ہے۔ میری وزیر صحت اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے انصاف کی اپیل ہے اور اس معاملے کی اعلیٰ سطحی تحقیقات کی جائیں۔ جی سجاد، ایم ایس کی جانب سے بھی موقف سامنے آیا ہے اور ہسپتال انتظامیہ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ یہ اسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہم نے اپنے طور پر تحقیقات کی ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوا، ان کے ہاں بیٹی کی ہی پیدائش ہوئی تھی اور لہٰذا ان کو بیٹی ہی دی گئی ہے۔ لیکن ذرائع کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے جو ہے وہ مکمل طور پر تحقیقات نہیں کی گئی ہیں، جس طرح سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھ کر تمام جو ہے وہ شواہد اکٹھے کیے جائیں اور ایک پراپر اعلیٰ سطحی انکوائری کی جائے، مگر اس کو نہ مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا ہے۔ اگر اعلیٰ سطحی انکوائری نہ کی گئی تو یہ شبہ جاری رہے گا اور شہری محمد فاروق جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر صحت، ہیلتھ کیئر کمیشن اور سیکرٹری ہیلتھ کو بھی درخواست دے چکے ہیں اور اس حوالے سے تحقیقات ہو سکتی ہیں۔ جی تحقیقات بھی ہو سکتی ہیں۔ سجاد، بہت شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور اسی حوالے سے شہری محمد فاروق کی جانب سے ایک بیان بھی دیا گیا ہے، آپ کو سنواتے ہیں۔ 2 نومبر کو شام کو میں اپنی بیوی کی ڈلیوری کے سلسلے میں لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل گیا تو پہلے تو یہ نارمل بتاتے رہے، تو عین وقت پہ انہوں نے بنتا اس کا آپریشن تھا، نارمل کیا گیا، اس کی طبیعت خراب ہو گئی، اتنی زیادہ خراب ہو گئی وہ بے ہوش ہو گئی، پھر اس کو دوائیاں دے کے اس کی طبیعت کو زیادہ بہتر کیا گیا۔ تو اس نے یہ سنا کہ مجھے لگا مجھے ہاں بیٹا ہوا ہے، یہ آپس میں باتیں کر رہے تھے جو عملے والے لوگ ہیں، تو پھر مجھے بھی 1 گھنٹے تک نہیں بتایا گیا۔ اسی سنا میں ایک بچہ ہاسپٹل سے باہر بھی گیا ہے جو ڈلیوری روم سے نکلا تھا، ایک عورت لے کے نکلی تھی، تو 1 گھنٹے تک ہمیں پریشان رکھا گیا، ہمیں حقیقت سے نہیں بتایا گیا کہ آپ کے ہاں کیا ہوا ہے۔ 1 گھنٹے بعد بتایا گیا آپ کے ہاں بیٹی ہوئی ہے۔ ہم پریشانی میں بیوی کی حالت کو لے کے گھر میں چلے گئے، تو ہمارا ایسے ہی رات کا ٹائم گزر گیا۔ نیکسٹ ڈے جب ہم نے فائل دیکھی بیوی کی دوائی لینے کے لیے میں باہر نکلا تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ وہ جو ہمیں فائل میں دیا گیا ڈسچارج سلپ تھی اس میں ہمیں بیٹا دیا گیا۔ تو اسی پریشانی میں ہم جب ان کے پاس دوبارہ گئے تو پہلا ظلم انہوں نے یہ کیا، ہماری پرچی ہم سے لے کے اس کو فیمیل کر دیا، ہماری بات نہیں سنی گئی۔ ایم ایس کے پاس گئے، انہوں نے کہا ہم آپ کا کچھ کرتے ہیں دیکھتے ہیں، تو پھر مجبور ہو کے میں نے سیکرٹری ہیلتھ کے پاس درخواست دی ہے، کمیشن